अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। आज के सियासी लोग के साथ मैं हूं कतरीना हुसैन। आज ऐसा दिन है कि समझ में नहीं आता है कि क्या अल्फाज इस्तेमाल करें जब हमारे मुल्क में हमारे मेहमानों पे इस किस्म के दहशतगर्दी के वाक़यात में हमला किया जाता है। श्रीलंका की क्रिकेट टीम उस वक्त पाकिस्तान आई जब भारत की क्रिकेट टीम ने आने से इनकार कर दिया। बहुत ही शॉर्ट नोटिस पे श्रीलंका की टीम ने हम पे मेहरबानी की और वो आए, और जो आज उन्होंने बात कही जाते वक्त वो मेरे ख्याल से हर पाकिस्तानी के दिल को लगी। श्रीलंका के खिलाड़ी ने कहा कि हमें कोई पछतावा नहीं है कि हम पाकिस्तान आए, हमें पाकिस्तान से कोई शिकायत नहीं है। उनकी जेनरोसिटी ऑफ स्पिरिट, उनका मुस्कुराहटें, हालांकि उन पे इतना खौफनाक हमला हुआ। सो आई थिंक मैं अकेली नहीं हूं अगर मैं कहूं कि हम पाकिस्तान की तरफ से श्रीलंका की क्रिकेट टीम को सलाह पेश करते हैं। वी थैंक देम for their incredible generosity in the way they have handled this incident. बात करेंगे आज इस वाक़े के हवाले से, और जो हमारे मुल्क की बिगड़ती हुई सूरत हाल है उसके हवाले से भी आप बातचीत करेंगे। आइए आपका मेहमानों से तारुफ कराते हैं। आज हमारे पहले मेहमान हैं सैयद शमशान अली बुखारी साहब। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है और आप स्टेट मिनिस्टर हैं फॉर इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग। हमारे दूसरे मेहमान हैं एहसन इकबाल साहब, एमएनए है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से। और हमारे तीसरे मेहमान आज हैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड हामिद नवाज खान साहब, आप डिफेंस एनालिस्ट हैं। आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आज आपने हमारे लिए टाइम निकाला। और बुखारी साहब, जो आज हमने वाकया देखा है, जो सबसे बात सामने आ रही है वो ये कि ऐसा वाकया हुआ कैसे? क्या ये सिक्योरिटी लैप्स था, नाअहली थी, गलती थी, या ये होता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो जिस तरह कतरीना आपने कहा कि सबसे पहले तो हमें इस तरह बात शुरू करनी चाहिए कि श्रीलंकन टीम और श्रीलंकन कौम को हमें सबको सलाम पेश करना चाहिए और उनके साथ इजहार यकजहती हमें करना चाहिए, और उनकी बड़ी मेहरबानी ही है कि वो तशरीफ लाए। और जो आज हुआ वो हमारे कंट्रोल में नहीं था, हो गया, लेकिन इस पे हमें कंसर्न भी है और शर्मिंदगी भी है जो आज हुआ। और उसमें मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि जिस तरह आपने कहा कि जाते हुए जिस तरह उन्होंने कहा कि हमें पाकिस्तान से कोई गिला नहीं है, तो ये एक और बहुत बड़ी बात करके गए। तो आज प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी फरमाया कि उन्होंने भी बात की है प्रेसिडेंट श्रीलंका से, और उन्होंने भी अपनी नेक तमन्ना का इजहार किया है, और जो आज हुआ है बहुत बड़ी बात है उनकी, बहुत बड़ी बात है श्रीलंका की बात। दूसरा मैं आपसे गुजारिश ये करना चाहता हूं कि जो आज हुआ है ये यकीनन एक्सेप्टेबल नहीं है और ये बहुत बुरा हुआ है, और मैं समझता हूं कि ये पाकिस्तान का बहुत बड़ा नुकसान हुआ है आज जो हुआ है। और उसमें हमारे लोगों ने भी मैं समझता हूं जो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज के लोग शहीद हुए हैं वहां पे, उनको भी सलाम पेश करना चाहिए, क्योंकि उन्होंने अपनी जान दे के मुल्क की इज्जत बचाई है। लेकिन इसमें यह है कि अभी आज ये हुआ है और हमें रिस्पॉन्सिबिलिटी का मुजाहरा करना चाहिए। बहुत से खदशात हैं, बहुत सी चीजें हैं जो सामने हैं और सामने आएंगी, मगर इसका कोई कंक्लूड करना कि कैसे हुआ है ये आज शायद मुमकिन ना हो। ओके, एहसन साहब, शहबाज शरीफ साहब की कुछ देर पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई थी जिसमें उन्होंने भी कुछ इस बात पे रोशनी डाली जो एक गर्दिश में थी आज एक बात कुछ मीडिया रिपोर्ट्स कि ये इंटेलिजेंस जनवरी के महीने आपकी हुकूमत तक पहुंच गई थी कि हो सकता है कि लाहौर में इस टेस्ट मैच के दरमियान या दौरान कोई दहशतगर्दी का वाकया हो सकता है। आप इसके बारे में हमें क्या बता सकते हैं? जी कतरीना, जब ये श्रीलंका की टीम पहले भी वनडे मैचेस खेलने आई है, उस वक्त भी ये इंटेलिजेंस की क्रेडिबल इंफॉर्मेशन थी और चीफ मिनिस्टर के पास ये इंफॉर्मेशन थी कि इस तरह की कोई वारदात और इस तरह का कोई एपिसोड हो सकता है। चूंकि आपको पता है कि लोग बहुत परेशान थे कि जो पाकिस्तान को आइसोलेट करना चाह रहे थे, श्रीलंका के इस बहुत एक बहादुराना फैसले से पाकिस्तान उस आइसोलेशन से निकल रहा था, और अगर ये दौरा कामयाब हो जाता है तो मजीद टीमें भी पाकिस्तान आने का सोच सकती। तो ये उस वक्त भी इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन थी, लेकिन हुकूमत ने इसके खिलाफ पुलिस को और दीगर सिक्योरिटी एजेंसीज के जरिए उन्हें कहा कि इसको आप एक टेस्ट केस बनाएं, फुल प्रूफ, इसके सारे इंतजाम सिक्योरिटी के होने चाहिए, कोई लैप्स नहीं होना चाहिए, क्योंकि एक बड़ा टेस्टिंग ये हमारे लिए चीज है। और मैं अफसोस जाहिर करने के साथ साथ, मजम्मत करने के साथ साथ, ये वारदात जो है, ऐसा जो वाकया है, हमारे लिए बहुत शर्मिंदगी का बायस भी है और काबिल मजम्मत है। लेकिन अभी गवर्नर साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की कहा कि जी तनकीद भेजा है। मैं ये नहीं कहता कि कोई जमानत दे सकता है आज के दौर में कि दहशतगर्दी का वाकया ना हो,
لیکن ایک بات ضرور کری جا سکتی ہے، وہ یہ کہ آپ ان اسباب کو ضرور میکسیمائز کر سکتے ہیں جس سے آپ دہشت گردی کے واقعات کے امکانات کو کم سے کم کر دیں. اب آپ یہ دیکھیے کہ پولیس کے جو آفیسرز ہیں ان کے وہاں پہ مقامی تبادلے کر دیے گئے جن کو دہشت گردی سے نمٹنے کی تربیت تھی اور جن کی ڈیوٹیز تھیں، اس بنا پہ کہ یہ شہباز شریف صاحب کے لگائے ہوئے آفیسرز ہیں. اور یقیناً جب آپ چینج آف ایڈمنسٹریشن کرتے ہیں تو نئے لوگ آتے آتے کچھ وقت لگتے ہیں، ایک ونڈو آف اپرچونٹی کھل جاتی ہے. دوسرے جتنے سیکیورٹی ایجنسیز ہیں، آج پنجاب کی ساری سیکیورٹی ایجنسیز کو یہ ٹاسک دیا ہوا ہے کہ آپ ایم پی ایس توڑ کے لائیں، اور ان ایم پی ایس کے توڑنے کے اوپر ساری سیکیورٹی ایجنسیز لگی ہیں. جب یہ کام آپ سیاسی ایجنڈا دیں گے سیکیورٹی ایجنسیز کو تو جو ٹیررزم کا یا سیکیورٹی کا اصل ٹاسک ہے وہ پیچھے چلا جاتا ہے. گورنر صاحب نے اپنی پریس کانفرنس میں یہ بھی کہا کل کہ وہ پچھلے 4-5 دنوں سے کاغذات کا مطالعہ کر رہے تھے شہباز شریف صاحب کے خلاف چارج شیٹ فریم کرنے کے لیے. اگر گورنر کی انتقامی سیاست، اس کی انتظامی جو ذمہ داریاں ان کے اوپر حاوی ہو جائے گی تو پھر یقیناً گرفت آپ نہیں رکھ سکتے لا اینڈ آرڈر صورتحال کے اوپر. تو یہ وہ تمام لیپسز ہیں میں سمجھتا ہوں کہ جنہوں نے اس واقعے کو ہونا آسان کر دیا. اگر یہ نہ ہوتے گارنٹی تو کوئی بھی نہیں تھی، لیکن کم از کم اس کے لیے بہت امکانات کم سے کم ہوتے کہ کوئی اس طرح واردات کر جاتا. اوکے جن صاحب، آپ ہمیں بتائیں کہ ذرا ٹیکنیکل سائڈ پہ اگر اس پورے واقعے کی ہم اگر ذرا ایگزامینیشن کریں، یہ 10 سے 12 لوگ اندازاً تھے. میں سنی تھی جو بس ڈرائیور تھے جو سری لنکا کی بس ٹیم کی بس ڈرائیو کر رہے تھے، ان کے انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ 2 بندے ان کے سامنے آئے، انہوں نے سنا کہ فائرنگ ایک طرف سے اور ہو رہی ہے اور ان کو آواز آئی پیچھے دھماکے کی، تو 3 طرف سے بس پہ حملہ ہوا. اور جیسے کہ بخاری صاحب نے بھی ہمیں یاد دلایا کہ ہمارے پولیس اہلکار بھی اس میں شہید ہوئے ہیں. لیکن عموماً جب سیکیورٹی پرووائڈ کی جاتی ہے تو ہم نے تو ہمیشہ دیکھا کہ جب منسٹرز کے کانوائز وغیرہ موو کرتے ہیں تو پولیس کی گاڑی سامنے بھی ہوتی ہے، پیچھے بھی ہوتی ہے، آؤٹ رائڈرز بھی ہوتے ہیں. پیچھے سے حملہ بس کے اوپر کیا گیا تو اس کا مطلب ہے کہ پیچھے ہماری کوئی پولیس والے نہیں تھے. کیا آپ اس سے انالائز کر رہے ہیں؟ کترینا، سیکیورٹی لیپس تو یہ بہت بڑا ہے. اگر واقعی تھریٹ کا اندازہ تھا، انفارمیشن تھی کہ تھریٹ ہے، تو اس کو ایک انڈیپینڈنٹ سیکیورٹی آپریشن کے طور پہ لینا چاہیے تھا شروع دن سے، جس کا کوئی ایک انچارج ہوتا، ایڈیکویٹ ان کو امیڈیٹ پروٹیکشن ہوتی. 1-2 اسکارٹ آپ آگے پیچھے کر کے کام نہیں چلا سکتے. روٹ کی پروٹیکشنز ہونی چاہیے تھی جس طرح VVIP سیکیورٹی کی ہوتی ہے. روٹ چینج ہونے چاہیے تھے. اور دیکھیں انہوں نے 2 دن دیکھا ہے کہ اس ٹیم کی روٹین کیا ہے، کس وقت آتے ہیں، کس راستے سے آتے ہیں، تو وہ پری میڈیٹیٹڈ سا لگتا ہے. پھر ایک سینٹرل ریزرو آپ ٹاسک فورس رکھتے ہیں کہ اگر خدا نخواستہ کوئی ایسی ایمرجنسی ہو جائے تو کون سی فورس ہے جو موقع پہ پہنچے گی، کس ہسپتال میں لے کے زخمیوں کو جانا ہے. تو یہ ساری اس کی پلاننگ ہوتی ہے. آپ ان کو جب انگیج کر رہے ہیں، جب یہ شروع ہو گیا سارا معاملہ، ایک تو پہلی پریکاشن کو آپ چھوڑ دیں. اصول ہے کہ جب یہ فائر فائٹ شروع ہو جاتی ہے اور انگیج فائر ایکسچینج ہو رہا ہے تو آپ پھر ڈس انگیج نہیں ہونے دیتے اس کو. کوئی سوال نہیں ہے کہ وہ آدمی جو آپ کو انگیج کر رہا ہے، آپ پہ فائر کر رہا ہے، کوئی نہ کوئی اس کے ساتھ انگیج رہنا چاہیے. تو 12 بندے غائب کیسے ہو گئے؟ واٹ واز ہیپننگ؟ اتنے بڑے شہر میں آپ دیکھیں، لاہور کا سب کو پتا ہے، اس چوک کا سب کو پتا ہے، 4 راستے ہیں، چوراہا ہے، ایک تو اسٹیڈیم سے جا رہا ہے، ایک مارکیٹ کی طرف جا رہا ہے، ایک کلمہ چوک کی طرف جا رہا ہے، اور ایک مین بولیوارڈ کی طرف جا رہا ہے. تو اسٹیڈیم والے راستے کو تو گارڈ کرنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ وہ تو اندر جا رہا ہے نا. باقی 3 راستے ہیں. چلیں اگر آپ موقع پہ نہیں پہنچ سکے تو 500 گز 1000 گز دور پہ کم از کم کوئی اگر پہنچ گیا ہے تو یہ 8 لوگ پورے شہر میں غائب ہو جائیں اتنی لمبی دیر تک فائر ایکسچینج کے بعد. اور پھر یہ ایمبش ہے، ایمبش میں جب کوئی پھنس جاتا ہے تو وہ بڑا مشکل موقع ہوتا ہے، اور اس سے نکلنے کا واحد طریقہ یہ ہوتا ہے کہ یو فائر بیک. ظاہر ہے نقصان ہوگا آپ کا، آپ نہیں، یو آر اے سٹنگ ڈاک ادروائز، تو آپ کو فائر بیک کرنا چاہیے. کچھ لوگ اس میں بچ جائیں گے، ایک بھی آدمی ان میں سے آپ زخمی کر لیتے ہیں تو اس سے آپ کو پورے اس پلان کا، پورے اس گروہ کا پتہ چل سکتا ہے. لیکن حیرانگی کی بات ہے کہ ایکسچینج آف فائر اتنی دیر تک ہوتا ہے.